बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम वो बयान कराते हैं कि पार्ट 2 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। लेकिन कहानी में आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह आप तमाम दोस्तों से इल्तमास है कि हमारे चैनल जरा सी आहट को सब्सक्राइब कर दीजिए और 7 घंटी के बटन को दबा दीजिए ताकि हमारी आने वाली कहानी का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। शुक्रिया। क्या खा लिया है रुस्तम, बड़ी कुव्वत आ गई है तुम में, मैंने हंसते हुए कहा, लेकिन इसने कोई जवाब न दिया और मुझे बाजू से पकड़े एक क्लास रूम में दाखिल हो गया। मैं इसकी सिर्फ गरम गरम सांसें ही महसूस कर रहा था, इसके वजूद को देखने में नाकाम ही रहा। मैंने रुस्तम से कहा कि स्टाफ रूम में चलते हैं, वहाँ लालटेन रोशन है, आराम से बैठकर बातें करेंगे, यहाँ बहुत अंधेरा है, कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा। मैं सिर्फ रुस्तम की मौजूदगी महसूस कर रहा था। बातें यहाँ भी हो सकती हैं अजहर, हम एक दूसरे की आवाज सुन रहे हैं, यही गनीमत है। रुस्तम ने जवाब दिया और मैंने कोई तराज ना किया। तुम्हें कैसे मालूम हुआ कि मैं यहाँ हूँ? मैं रुस्तम को देखने की नाकाम कोशिश करते हुए बोला। बस हो गया मालूम, तुमको सिर्फ ये बतलाओ कि यहाँ क्यों आए हो। ख्वामख्वाह किसी को परेशान करने से तुम्हें क्या मिलेगा? जाने ये मैंने ही महसूस किया था या हकीकत थी कि मैंने रुस्तम के लहजे में खफगी देखी। शायद इसे मेरा यहाँ आना पसंद नहीं आया था। मेरे भाई, मैं क्यों किसी को परेशान करने लगा? और फिर यहाँ है कौन जिसे मैं या मेरी मौजूदगी परेशान करेगी? मैं तो सिर्फ रात गुजारने आया हूँ, सूरज निकलने से पहले चला जाऊंगा। मेरी बात मान ले, चुपके से घर चले जाओ। इस बार रुस्तम के लहजे में खफगी के साथ संजीदगी भी थी। क्या सिर्फ यही कहने के लिए आए हो? मैंने हंसते हुए कहा। हाँ, मैं यही कहने के लिए आया हूँ। रुस्तम के लहजे से यूं लगा जैसे कोई कुत्ता घुरा उठा हो। पूरे कमरे में इसकी गुराहट नुमा आवाज गूंज कर रह गई और मैंने यूं महसूस किया कि मेरा दिल फट पड़ेगा, मेरी सांसें बिखर कर रह जाएंगी। एक लम्हे के लिए तो मेरा पूरा वजूद जर्जरा कर रह गया, लेकिन दूसरे लम्हे मैं अपने असाब पर काबू पाते हुए बोला, तुम क्यों नाराज हो रहे हो रुस्तम? तुम जानते हो कि मैं जो कुछ ठान लूं कर गुजरता हूँ। चला जा यहाँ से, तेरे लिए यही बेहतर है। रुस्तम का एक एक लफ्ज मेरे ज़हन पर हथौड़े की ज़रब बनकर बरसने लगा था। आखिर इसे क्या तकलीफ पहुँच रही है? इसका लहजा और अंदाज क्यों तीर बनकर मेरे दिल में चुभता सा महसूस हो रहा है? इसके अंदाज वो लहजे ने मेरे दिलो दिमाग पर भूचाल सा तारी कर दिया। चला जाऊंगा रुस्तम, मैं कोई मुस्तकिल रहने के लिए यहाँ नहीं आया। मैं अपने दिल की धड़कनों पर काबू पाते हुए बोला, लेकिन मैं ये समझने से कासर हूँ कि तुम क्यों मुझे यहाँ से भगाना चाहते हो। वो रातें, आज और कल की 2 रातें हर हालत में मुझे यही गुजारनी है। अपना मिशन बयान करने के बाद मैं रुस्तम के जवाब का इंतजार करने लगा। ठीक है अजहर, अगर तू यही चाहता है तो यही सही। चंद लम्हों बाद इसकी आवाज उभरी। जिस डेस्क पर हम बैठे थे वो हल्की सी चरचराहट से हिलकर रह गया। इसी से मैंने अंदाजा लगाया कि रुस्तम मेरे बराबर से उठ खड़ा हुआ है। अगले ही लम्हे कदमों के हल्के से धमाकों ने मेरे अंदाजे को यकीन में बदल दिया। रुस्तम मेरा जिगरी दोस्त मुझसे नाराज होकर जा रहा था। मैंने भी इसे मनाने या रोकने की कोशिश नहीं की। मैं भी उठ खड़ा हुआ और स्टाफ रूम की तरफ कदम बढ़ा दिए। मैं चंद ही कदम बढ़ने पाया था कि एक नए एहसास ने मेरे वजूद में सनसनाहट तारी कर दी और वो एहसास ये था कि कोई मेरे साथ साथ चल रहा था। कौन हो तुम? हल्की सी कपकपाती आवाज में पुकारते हुए मैंने अंधे की तरह अपने हाथ लहराने शुरू कर दिए। रुस्तम का नाम मैंने इसलिए पुकारा था कि सिर्फ वही तो एक ऐसा दोस्त है जो हर सुख और मुश्किल की घड़ी में मेरा साथ देता रहा था। वक्ती तौर पर अगर वो मुझसे खफा भी हो गया तो मुझे इस वीरान स्कूल के पुरखौल सन्नाटों में तन्हा छोड़कर ना गया हो और मेरे साथ साथ ही लगा रहा हो, लेकिन मेरे हाथ अंधेरे में लहराते रह गए। किसी वजूद को छूने में मुझे कोई कामयाबी ना हुई और ना ही मेरी पुकार का कोई जवाब दिया गया। एक अनजाने खौफ ने पहली बार मुझे अपनी गिरफ्त में ले लिया। इसके बावजूद अपनी तमाम कुव्वत इस्तेमाल करते हुए मैंने आवाज लगाई,
رستم میرے دوست، اگر تم یہی ہو تو پلیز مجھے جواب دو۔ اگر کسی بھی وجہ سے جواب نہیں دینا چاہتے تو تمہیں قسم دیتا ہوں کہ مجھے میرے حال پر چھوڑ کر چلے جاؤ، اندیشوں میں مبتلا نہ کرو مجھے۔ میری آواز ایک سرے سے دوسرے سرے تک گونجتی ہوئی مدھم ہو گئی، مگر جواب نہیں ملا۔ سامنے روشن لالٹین کا دھندلا ہوا اجالا تھا۔ قریب پہنچ کر میں نے لالٹین اٹھائی اور اسٹاف روم کی طرف بڑھ گیا۔ کلائی پر بندھی ہوئی گھڑی پر رات کا 1:15 بج رہا تھا۔ ذرا سی دیر سستا لینے کے خیال سے میں لیٹرین کی کنڈی کھولنے کا ارادہ ترک کر کے ٹیبل صاف کرنے لگا۔ چادر بچھا کر تکیا رکھا اور سکون سے لیٹ گیا۔ لیٹا ہی تھا کہ میں نے محسوس کیا کہ لمبی چوڑی ٹیبل میں ہلکی ہلکی لرزش سی ہو رہی ہے، کیونکہ میری آنکھیں بوجھل بوجھل سی ہو رہی تھی اور ذہن پر ہلکی سی گنودگی بھی طاری تھی۔ لیکن جیسے ہی چرچراہٹ کی آواز سے میز سرکتی ہوئی اندازاً چند فٹ ہی پرے کسکی میں کراہتے ہوئے اٹھ بیٹھا۔ میری آنکھیں کھل گئی، سینہ تیزی سے پھول پھول کر دل دھڑکنے لگا۔ کون ہے کمرے میں؟ میں اکھڑی اکھڑی سانسوں کے درمیان بولا ہی تھا کہ ٹیبل کو پھر ایک زبردست جھٹکا لگا۔ یوں لگا جیسے کسی انجانی قوت نے ٹیبل کو ٹھوکر رسید کر دی ہو۔ میں عالم خواب میں چلتے ہوئے الٹ کر ایک دھماکے سے فرش پر گر پڑا۔ میرا لباس فرشی گرد سے لت پت ہو گیا۔ میرا دل بندر والے کی ڈگ ڈگی سی بن گیا۔ یوں لگا جیسے میرا دل سینے کی ہڈیاں توڑ کر ابل پڑے گا۔ میرے جسم کی کپ کپی کا یہ عالم تھا کہ اٹھنے کی کوشش میں بار بار گر پڑتا۔ اچانک اسٹاف روم میں دیوار کے ساتھ ٹکی ہوئی چند کرسیاں خود بخود معلق ہوتی چلی گئی۔ یہ انوکھا منظر دیکھتے ہی میں ساری بہادری بھول گیا۔ لرزہ طاری کر دینے والی آواز سے ساری معلق کرسیاں فرش سے ٹک گئی اور میں فرش پر ہی پڑا ہوا مرگی کے مریض کی طرح پھڑ پھڑاتا رہا۔ پھر وہی سناٹا، وہی ویرانی اور وہی وحشت پورے اسٹاف روم پر ہیوی ہو گئی۔ 10 منٹ گزر گئے مگر کوئی قابل ذکر واقعہ رونما نہیں ہوا۔ اب تو شک و شبے کی کوئی گنجائش ہی نہیں رہی کہ اسکول اسے بھی ہے۔ تاہم شرمندگی کے شدید احساس کے ساتھ میرا ایک یہ احساس بھی مجھے جھنجھوڑتا رہا کہ میں بھاگوں گا نہیں، خواہ میرا دل حلق سے ابل نہ پڑے، میں بھاگوں گا نہیں۔ ندامت کا احساس مجھے خوف زدہ کر گیا۔ میں نے آج کی رات یہی بسر کرنی ہے، مزید ایک اور رات بھی گزار ہی لوں گا، نہیں جاؤں گا اس وقت تک جب تک اسیب کو اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ لوں۔ ان خیالات نے میری ہمت بندھائی، میرا عزم بڑھایا اور میں اٹھ کھڑا ہوا۔ چادر درست کی، تکیا ٹیبل پر رکھا اور لالٹین کی لو ذرا سی بڑھا کر دوبارہ ٹیبل پر لیٹ گیا۔ خوفناک آوازیں سن کر میں ایک بار پھر چونک کر اٹھ بیٹھا۔ آپ یقین جانیے کہ اس بار میرے دل و دماغ پر کسی قسم کے خوف کی بجائے تجسس سوار ہو گیا اور میں متلاشی نظروں سے چاروں طرف تکنے لگا۔ جیسے کہ لالٹین روشن تھی اور اس کی دھندلاتی ہوئی روشنی پورے اسٹاف روم میں بکھری ہوئی تھی، اس لیے میری نظریں کرسیوں اور دیواروں کا طواف کرتی ہوئی تختہ سیاہ پر مرکوز ہو گئی۔ یہ خوفناک آوازیں وہیں سے اٹھ رہی تھی۔ مجھے صاف محسوس ہوا کہ چاک سے بلیک بورڈ پر رگڑ ڈالی جا رہی ہے اور یہ آواز چاک کی رگڑ سے پیدا ہو رہی ہے۔ تجسس کنا میں ایک بار پھر میز سے اتر پڑا۔ سورت مبارک کی تلاوت میری زبان پر جاری تھی۔ میں نے لالٹین بھی اٹھائی تھی جس کی روشنی میں میرا اپنا سایہ دیوار پر دیو کی طرح لہرا رہا تھا۔ تختہ سیاہ کے قریب پہنچ کر میرے ہونٹوں پر مسکراہٹ ابھر آئی، اس لیے کہ یہاں کچھ بھی نہ تھا۔ پورا تختہ سیاہ بڑی ترچھی لکیروں سے بھرا ہوا تھا، کسی قسم کی کوئی آواز بھی سنائی نہ دی، لہٰذا میں لاپرواہی سے ساتھ جھٹک کر وہیں ایک کرسی پر بیٹھ گیا۔ میں نے سوچا کہ باہر برآمدے میں برسوں سے بند لیٹرین کا تالا تو میں نے توڑ ہی دیا ہے، کیوں نہ کنڈی بھی کھول دوں اور جیسا لوں کہ لیٹرین کو کیوں بند رکھا گیا تھا۔ یہی سوچ کر میں لالٹین اٹھا کر کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ ذرا دیر بعد ہی میں کنڈی کھولنے میں مصروف
मसरूफ हो गया। 5 ही मिनट में कुंडी खोल दी और दरवाजे पर लाते मारनी शुरू कर दी। मेरी हर ज़रब पर दब दब की आवाजें सन्नाटे में किसी डोल की आवाज की तरह गूंज कर रह जाती। एक अरताश सा पैदा हो जाता माहौल पर, ताहम मेरी कोशिश रागिया नहीं गई। खटक की जोरदार आवाज भी हुई थी। जब मैंने लालटेन उठाकर अंदरूनी जायजा लिया तो मेरे लबों से एक तवील सांस निकल गई, क्योंकि जिसे मैं लैट्रीन समझे हुए था वो लैट्रीन नहीं बल्कि स्टोर रूम था। स्टोर में टूटे हुए फर्नीचर के अलावा अगर कोई चीज थी तो वो थे सैकड़ों कॉकरोच। मैंने फौरन ही दरवाजा बंद कर दिया, कुंडी चढ़ा दी और छेनी, हथौड़ा और लालटेन उठाकर दोबारा स्टाफ रूम में पहुंच गया। लालटेन जमीन पर ही रख दी और उचक कर टेबल पर चढ़कर बैठ गया। गुजरे हुए वाकयात पर गौर करते हुए आहिस्ता आहिस्ता मुझ पर गनूदगी सी तारी होने लगी। मुमकिन है मैं नींद की वादियों में डूब जाता कि एक खौफनाक गुर्राहट सुनते ही मेरे ज़हन पर छाई हुई तमाम गनूदगी मिट गई और मैं एक झटके से उठ बैठा। वो खूनी आंखों वाला बुरा बिल्ला था जो टेबल की तरफ और मेरी जानब कुर्सी पर बैठा मुझे ही खून उगलती आंखों से तक रहा था। एक बार मेरा दिल उछलकर हल्क में आ अटका। मैंने बुजुर्गों से सुन रखा था कि कोई बिल्ला जब किसी सोते हुए इंसान पर हमला करता है तो अपने दांत इसके गले में गाड़ देता है। यही वो सोच थी कि जिसने मुझे बहुत ज्यादा खौफजदा किया, साथ ही मेरे लहू में जद्दोजहद की गर्मी दौड़ा कर रख दी। बिल्ले की गुर्राहट फिर गूंजी। इसने अपने सामने वाले दोनों पैर झुका दिए। इसका कुब उबर आया और वो मुझ पर जंप लगाने के पोज में आ गया। तीसरी गुर्राहट के साथ ही इसने मुझ पर जंप लगा दी। एक लम्हे की तखीर किए बगैर मैंने टेबल से फर्श की तरफ खुद को गिरा दिया। मैंने अभी खुद को गिराया ही था कि बिल्ला टेबल से गुजरकर चंद फीट के फासले पर फर्श पर जा टिका और फौरन ही रूह फना कर देने वाली आवाज में गुराता हुआ मेरी तरफ घूमा। वो घूमा ही था कि मैंने हाथ लंबा करके सरखाने रखा हुआ हथौड़ा उठा लिया। ठीक उसी लम्हे बिल्ले ने मुझ पर दूसरा जंप लगा दिया। फौरन ही मेरा हथौड़े वाला हाथ घूम गया। मेरे हथौड़े की ज़रब बिल्ले के पेट पर पड़ी। ज़रब पड़ते ही बिल्ला अज़ियतनाक आवाज में गुराते हुए फर्श पर गिरा और गिरते ही गठरी की तरह बन गया, जबकि मैं हथौड़े पर गिरफ्त मजबूत करके उठ खड़ा हुआ। बिल्ले की तड़प देखकर मुझे रहम भी बहुत आया, लेकिन ये मेरी अपनी जिंदगी का मामला था। संभल लेते ही मैंने तड़पते हुए बिल्ले को पैर की एक जबरदस्त ठोकर सीध कर दी। मैं इस पर हथौड़े से भी वार करने वाला था कि बिल्ला तड़पते और गिरते पड़ते दरवाजे की तरफ दौड़ पड़ा। शुक्र है तेरा अल्लाह, कहते हुए मैंने लालटेन उठाई और दरवाजे पर पहुंचकर बाहर का जायजा लिया। जहां तक लालटेन की रोशनी का ताल्लुक था मुझे बिल्ला कहीं भी नजर नहीं आया। मुझे यकीन हो चुका था कि स्कूल नहीं बल्कि स्टाफ रूम ऐसे भी है। इसी स्टाफ रूम में तो मेरी बहन की मिस को धक्का लगा था। ये सब कुछ दिल से तस्लीम कर लेने के बावजूद मैं ढीठ बनकर पड़ा रहा। मैंने तहैया कर लिया था कि अगर स्टाफ रूम वाकई ऐसे भी है तो मैं असेब को देखे बगैर अपना इरादा बदलूंगा नहीं। दूसरी सूरत ये है कि असेब बदजात खुद आजिज होकर यहाँ से कहीं और चला जाए। इन्हीं ख्यालात में गुम मेरी आंख लग गई और मुझे नींद आ गई। मैंने एक ख्वाब देखा। मैंने देखा 4 दराज का इंसान स्टाफ रूम में दाखिल हुए हैं। ना सिर्फ ये कि इनकी रंगत कोयले की तरह स्याह थी बल्कि इनके लिबास भी स्याह थे। इनकी आंखें आम इंसानी आंखों से 4 गुना बड़ी थी और आग की तरह दहक रही थी। इनकी नाक और होंठ हद दर्जा बदे थे। हर एक की कमर से सुर्ख रंग के चौड़े कमर बंद बंधे थे और कमर बंद से न्यामदार तलवारें लटकाए हुए थे। वो मेरी टेबल के करीब पहुंच के अपना एक एक हाथ बढ़ाकर मुझे टेबल से उठा लिया। मैं इनके हाथों के लंबे लंबे और नुकीले नाखून भी देख चुका था। हाँ, तो उन्होंने मुझे बिस्तर समेत उठा लिया और स्टाफ रूम से निकलकर सुनसान बरामदे में काफी फासले तक चलते रहने के बाद अपने हाथ खींच लिए और गायब हो गए। खला में मुअल्लक मेरा वजूद इनके हाथ हटाते ही जमीन की जानब गिरने लगा और एक धमाके से मैं गिर पड़ा। घबराहट के बायस मैंने आंखें खोल दी। आंखें खोलते ही मेरे वजूद ने ठंडी हवा के खुशगवार झोंके महसूस किए।
میں نے محسوس کیا نہ تو میں ٹیبل پر ہوں اور نہ ہی اسٹاف روم میں ہوں، بلکہ میں تو بلائی منزل کی اس گیلری میں پڑا ہوں جہاں کھڑے ہو کر اسکول کی طالبہ اطراف سے لطف اندوز ہوتی رہتی ہیں۔ تو کیا وہ میرا خواب نہیں تھا؟ میں اپنے اندر سوالوں پر غور کر ہی رہا تھا کہ میرے کانوں میں مسجد سے گونجنے والی اذانوں کی آوازیں ٹکرائی۔ دوپہر کو لنچ ٹائم پر امی نے مجھے بیدار کیا تھا۔ میں جب پوری طرح جاگ پڑا تو امی کی کرسی پر بیٹھے دیکھ کر مجھے حیرت ہوئی۔ میری حیرت اپنی جگہ، لیکن امی کو مخو حیرت اور پلکیں چپکائے بغیر اپنی طرف دیکھ کر میں حیران رہ گیا۔ السلام علیکم امی، میں نے مسکراتے ہوئے سلام کیا۔ وعلیکم السلام، یہ تمہارا لباس، چہرہ، سر کے بال اور ہاتھ پیر مٹی سے لتھڑے ہوئے کیوں ہیں؟ سوال ایسا تھا کہ میرا ذہن جنجلا کر رہ گیا۔ غلطی میری ہی تھی۔ میں اسکول سے نکلنے کے بعد اپنے بستر سمیت جب گھر پہنچا تو میرا ذہن شب کے حالات کے باعث اور نیند کے دباؤ سے بالکل ہی بوجھل ہو چکا تھا۔ اگر معمول کے مطابق بستر رکھنے کے بعد نماز فجر کی ادائیگی کے لیے مسجد چلا جاتا تو وضو کر لینے سے میرے ہاتھوں اور پیروں کی مٹی ضرور دھل جاتی، لیکن ذہنی دباؤ کے باعث میں نماز پڑھے بغیر سو گیا۔ امی وہ فیکٹری میں کام کاج کی زیادتی نے میرا خلیہ بگاڑ کر رکھ دیا ہے۔ میں نے فوری طور پر بات بنائی۔ تم اب جھوٹ بولنے لگے ہو؟ امی غصے سے بولی۔ نہیں امی، میں بھلا کیوں جھوٹ بولنے لگا؟ میں لڑکھڑاتی زبان سے بولا۔ فیکٹری سے تو تم 5 بجے ہی آگے تھے، وہ رات کی ڈیوٹی ہو گئی تھی امی میری۔ ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے مجھے مزید جھوٹ پر جھوٹ بولنے پڑے۔ تو کیا تم رات بھر اپنے کمرے میں نہ تھے؟ کیسے ہوتا امی، میں تو رات بھر فیکٹری میں تھا۔ چلو اٹھو، پہلے نہا دھو کر کپڑے بدل لو، امی غصے سے بولی اور اٹھ کر میرے کمرے سے چل دی۔ میں نے امی کے چہرے اور لہجے سے صاف محسوس کیا کہ انہیں میری کسی بات کا یقین نہیں آیا تھا۔ 10 ہی منٹ میں غسل وغیرہ سے فارغ اور لنچ کھا کر باہر چلا گیا۔ میں نے دوستوں سے ملاقات کی، فیکٹری کو فون کر کے اپنی غیر حاضری کی اطلاع کر دی اور دن بھر سوچتا رہا کہ شکیل اور سکندر 2 راتوں میں اسیبی اسکول گئے تھے یا نہیں۔ جواب انکار میں ملا۔ اس وقت تو مجھے انتہائی قسم کا جھٹکا لگا جب میں یہ معلوم کر چکا کہ رستم کراچی سے لوٹا ہی نہیں ہے۔ عشاء تک میں نے گھر کے بھی 3-4 چکر لگا لیے تھے۔ مجھے یہ جان کر اطمینان ہوا کہ امی میرے جھوٹ کو بھول چکی تھی۔ ڈنر کے بعد میں اپنے کمرے میں قید ہو کر رہ گیا تھا، محض یہ تاثر چھوڑنے کے لیے کہ میں جلد ہی سونا چاہتا ہوں۔ یہاں اتنا اور بتا دوں کہ میرے کمرے کا دوسرا دروازہ باہر گلی کی طرف کھلتا ہے، جو بعض اوقات بطور بیٹھک بھی استعمال ہوتا ہے۔ اس کہانی کا لاسٹ اور بقیہ حصہ دیکھنے کے لیے پارٹ 3 کا وزٹ کریں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیں اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ پارٹ 3 کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔